अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप जुड़ चुके हैं इस वक्त 9 न्यूज़ टीवी इंटरनेशनल के साथ और प्रोग्राम में आज मुबारक के साथ दो मौजू। पहला ये है जनाब कि पाकिस्तान में आए दिन कोई ना कोई ऑडियो लीक हो जाती है, और दूसरे में जो जमात अहमदिया के चौथे सरबराह थे उन्होंने पाकिस्तान के बारे में एक ऐसी बात बता दी जो आप भी सुनेंगे तो आपको भी फिक्र होगी कि वाकई हालात इस तरफ जा रहे हैं। अच्छा, कल मेरा ख्याल 2-3 दिन पहले एक ऑडियो दोबारा मरियम नवाज और वो जो उनके अंकल बने हुए हैं परवेज रशीद साहब की वो मंजर आम पे आई। अब प्रॉब्लम वहाँ पे ये हुई कि जब मुख्तलिफ लोगों से पूछा गया जो नून लीग के हैं, वैसे तो वो बड़े मानते हैं कि जनाब हम बड़े ईमानदार हैं, जब उनसे पूछा गया कि ये सहाफ़ियों को इस तरह बुलाया गया, लोगों के जिस तरह वो नाम ले रहे थे उसमें, और लोगों की जो इज्जत अफजाई मीडिया की खासकर जो की गई, हसन नसार भी उसमें शामिल है, वो अपना और भी लोग हैं, आप लोगों ने सुनी होगी। तो किसी के पास कोई जवाब नहीं था। किसी ने कहा जनाब ये ऑडियो अभी तक हमें पता ही नहीं, ये ठीक है, ये गलत है, ये है, वो है, और जो असल सूरत हाल वो कोई मानने के लिए तैयार नहीं। जिस तरह पाकिस्तान में इंतखाबात होते हैं तो कोई भी ये चीज़ मानने के लिए तैयार नहीं होता कि जनाब जो हारा होता है वो कहता है जी धांधली हुई है, जो जीता होता है वो कहता है ठीक हुए। ये काफ़ी अरसा से इस तरह की ऑडियो वीडियो जो मंजर आम पे आती हैं उसके नताइज कुछ भी नहीं निकलते, और ना उस पर कोई ऐसी कार्रवाई देखने में आती है जनाब इसे अब लंदन भेजेंगे, अब इसे फलां जगह भेजेंगे, आवाज़ चेक होगी, ये इसी की आवाज़ है, इसकी आवाज़ नहीं है, यही चलता रहता है। और वक्त जो है वो आपके सामने है कि किस तरह हाथ से जा रहा है। उसके अलावा आपके इल्म में है कि कोई नतीजे नहीं इन चीज़ों के निकल रहे। अगर अदालतों की हालत आप देख लें, अदालतों में जो केस लगे हुए, जिसने ज़मानत दी हुई है वो पता नहीं किधर है, जिसकी ज़मानत हुई है वो लंदन बैठा हुआ है, जो बेटी है वहाँ बैठी हुई है, और सारा दिन ये सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा होता है। और आपको एक और चीज़ बताएं कि ये जितना पैसा खर्च होता रहा, वज़ीर आज़म जब नवाज शरीफ साहब थे तो मरियम नवाज जो भी कार्रवाई डालती रही, ये गवर्नमेंट पाकिस्तान का पैसा था, कोई हिसाब लेने वाला नहीं, उसके पास कोई वजारत नहीं थी, कोई ओहदा नहीं था, कोई कुछ भी नहीं था, मगर उसने मुल्क के जो हालात कर दिए, फिर नवाज शरीफ साहब को जो मशवरे दिए, एंड क्या हुआ, वो जिल्लत और रसवाई उनके गले पड़ गई, और ऐसी पड़ी कि अब वो वक़्त को उसी जिल्लत और रसवाई के साथ गुजारना चाहते हैं ताकि आने वाले इंतखाबात में कोई ऐसे हालात हो जाए कि दोबारा जनाब ये शायद गवर्नमेंट में आ जाए या किसी के साथ मिलकर गवर्नमेंट बनाए। क्योंकि जहाँ तक इमरान खान की बात आप करते हैं तो वो भी कोई ऐसा कारनामा अंजाम नहीं दे पा सका अभी तक भी नहीं, और ना नज़र आ रहा कि जिससे कोई बेहतरी के हालात नज़र आए और इमरान खान की पार्टी दूसरी दफ़ा जीत जाए। अगर जीत भी गई तो वही इल्ज़ाम होगा कि धांधली के ज़रिए जीती है, क्योंकि इनमें तो ये इतनी कोई वो नहीं थी नज़र आ रही, ऐसी कोई क्वालिटी नज़र नहीं आ रही थी जिसकी वजह से ये जीत जाती। कुछ दिन पहले मैंने 2 हफ्ते पहले एक प्रोग्राम किया, मैंने कहा नवाज शरीफ साहब के ऊपर इस वक्त जो मीडिया लगी हुई ये वापस नहीं जाएंगे, कहाँ से वापस जाए। तो किसी ने भी ये जो लोग हैं इनकी बातें सुनी, कोई नज़र नहीं अब आ रहा कि नवाज शरीफ साहब वापस आ जाए। अब वो बात आई गई होगी, सोशल मीडिया पे इस तरह की बातें चल रही हैं। नाज़रीन, आपको मैं एक बात बताऊं, पैसा एक ऐसी चीज़ है, ख़ासकर आप देखें तो कई ऐसे ममालिक है जहाँ पे जिनके पास दौलत है वो ज़िंदगी गुजार रहे। कभी कोई ऐसा केस मेरे सामने नहीं आया कि उनको वापस भेजा जाए, उसी मुल्क के हवाले किया जाए जहाँ से पैसे लेके वो भागे होते हैं, ना कोई ऐसे मुआहदे होते हैं, ना कोई ऐसी बातचीत होती है। मगर क्योंकि मीडिया ने एक अपना काम करना होता है और मीडिया फिर इस पे अपने प्रोग्राम भी चलाती है। सोशल मीडिया पे भी लोगों ने जी नवाज शरीफ वापस जा रहा है, ये इधर की बातें शातें गई, बच्चों वाली बातें करते हैं, पुराने ये लोग सहाफ़ी भी हैं, सब कुछ है, मगर शऊर और अक्ल इस्तेमाल नहीं करते, सिर्फ अपनी बल्ले बल्ले करवाने के लिए ऐसे ऐसे बयान दे देते हैं जिनकी कोई ना तो हकीकत होती है ना उनके कोई ऐसे रिजल्ट निकलते हैं।
مگر آپ کو میں ایک چیز بتاتا ہوں کہ یہاں پہ پاکستان کی عوام کی اگر بات کرے تو وہ بھی قصوروار ہے. وہ اس لیے قصوروار ہے کہ میں نے دیکھا یہ سوشل میڈیا پہ کہ بے شمار ایسے لوگ ہیں جن کو یہ شعور ہی نہیں ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. ہر بندہ دوسرے کی طرف دیکھ رہا ہے کہ وہ کس طرح ٹھیک ہوگا، اور پھر دوسرے نے کہاں سے ٹھیک ہونا اگر آپ اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کر پا رہے. اور یہ حالات دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ملک میں جو ایک تو مہنگائی تو ہونی تھی، کیونکہ ظاہر ہے جب آپ ملک کے لیے قرضے لیں گے، آپ کے جو قیمت ہے ڈالر کی وہ کنٹرول میں نہیں کر سکیں گے، تو پھر آپ کے لیے مسائل پیدا ہوں گے. اس طرح میں آپ کو یہ چند چیزیں بتا رہا ہوں کہ جو لوگ بھی پاکستان میں ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں انہیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ وہ دوسرے کی طرف دیکھتے رہے کہ فلان ٹھیک کرے گا تو میں آپ پھر ٹھیک کروں گا. تو ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں بھی کرونا وائرس بڑی تیزی سے پھیل رہا. ہمیں اطلاع ملی ہے کہ کافی لوگ متاثر ہو رہے ہیں، اور پچھلے دنوں یہ ہوا کہ جہاں پہ بے احتیاطی کی جاتی ہے، میرے ایک دوست ہے انہوں نے کہا کہ سارے جو یورپ، امریکہ، کینیڈا سے لوگ گئے ہوئے تھے ایک شادی میں، تو وہاں پہ اب یہ نہیں کہ لوگوں کو پاکستان میں رہ کے شعور نہیں آتا. میں نے جس طرح کئی دفعہ بتایا کہ جو ہمارا معاشرہ ہے وہاں پہ یہ مسائل اس لیے کہ ہم نے سیکھا ایسے، اور وہ لوگ اس شادی میں شامل ہوئے. جب شادی میں شامل ہوئے تو وہاں پہ ایک دوسرے سے کرونا کسی کو لگ گیا، کسی کو لگ گیا، اور یہ بھی اطلاع ملی کہ ایک دو لوگ، ایک تو جان سے گیا، دوسرا سیریس حالت میں ہے اس وقت ہاسپٹل میں. یہ چیزیں ناظرین ہمارے معاشرے کا حصہ بن چکی ہیں. ہم دوسرے کو تو کہیں گے کہ احتیاط کرو، لیکن خود ہمیں فکر نہیں ہوتی، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں کرونا اس وقت نہیں ہے. مگر آپ کی اطلاع کے لیے عرض یہ ہے کہ کیس کافی سامنے آ رہے ہیں، مگر اس طرف توجہ نہیں دیتی گورنمنٹ. اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں جو لوگ یہاں سے گئے ہوئے تھے انہوں نے جو ویکسین تھی وہ پاکستانی ویکسین تو نہیں لگوائی. جو یورپ سے گئے، امریکہ، کینیڈا سے گئے، تو ان کے ذہن میں ایک چیز اور آ گئی، میرے بھی شاید ہو، کہ میں نے ویکسین لگوائی ہوئی ہے تو کچھ نہیں ہوگا. مگر میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے باوجود ہے کیس سامنے آ رہے ہیں. ادھر جو انگلینڈ میں لاکھ بندے کو کرونا ہو رہا ہے وہ ویکسین لگی ہوئی ہے، اکثریت کو ویکسین لگی ہوئی ہے. جرمنی کی اگر بات کریں تو وہاں پہ بھی ہماری اطلاع کے مطابق لوگوں کو دوبارہ یہ کرونا دوسری دفعہ ہو رہا ہے. اور اس میں جو مسئلہ بنا ہوا ابھی بھی ایسے لوگ سامنے آ رہے ہیں جنہوں نے ویکسین نہیں لگوائی. پچھلے دنوں جرمنی کا ایک گھر میرے سامنے آیا، پوری فیملی نے ویکسین نہیں لگوائی تھی، ان کو کرونا ہو گیا، اب کافی مشکل میں. تو آپ یہ دیکھیں کہ ویکسین سے ٹھیک ہے کرونا ہو سکتا ہے، مگر آپ کی جان جو ہے وہ بچ سکتی ہے. یہ ہے اصل مقصد. یہ آپ دیکھیں کہ وہ اثر تو ہوگا مگر اس طرح کا اثر نہیں ہوگا جس طرح کا پہلے تھا. کتنے لوگوں کی اموات کی خبر آتی تھی اسپین سے، اٹلی سے اور دوسرے ممالک سے. تو یہ چیزیں میں آپ کے لیے اس لیے لے کے آتا ہوں کہ ہمیں خود بھی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. آج صبح بھی نصیر صاحب نے ایک ڈاکٹر صاحب کا پروگرام، جرمنی کے ڈاکٹر صاحب ہیں احمدی، انہوں نے ایک پروگرام بھی کیا، وہ بھی دیکھے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کیوں یہ کرونا بار بار ہوتا ہے. اتنی جلدی سے جان میرا نہیں کہ جان چھوٹنے والی. میں آپ کو بتا دوں 9 تاریخ سے جرمنی میں جو لوگ بھی جائیں گے ان کو گھر میں نہیں رہنا پڑے گا. یہ تبدیلی آ رہی ہے. اور مگر PCR ٹیسٹ یہاں سے انگلینڈ سے ابھی تک ہماری اطلاع کے مطابق کروانا پڑتا ہے، اور جو لوگ بھی وہاں پہ ٹریول کرے وہ کروا کے جائے. ناظرین پاکستان کے مسائل کی طرف دوبارہ آتے ہیں. یہ بھی میں نے اس لیے آپ کو بتا دیا کہ لوگ انتظار کر رہے تھے کہ کوئی نئی چیز ملے، کہ پاکستان میں عرصہ دراز سے اتنے سالوں سے ایک بہت بڑی بیماری ہے، اور ایسی بیماری ہے جس سے چھٹکارا حاصل کرنا بڑا ہی مشکل ہے. اور وہاں پہ انسانوں کی قیمت لگتی ہے، امیر کی بھی لگتی ہے، غریب کی بھی لگتی ہے، ہر قسم کے بندے کی وہاں پہ قیمت لگتی ہے. جب بھی کوئی ایسا مسئلہ آ جاتا ہے تو وہاں پہ پھر رقم کا مطالبہ کیا جاتا ہے. ایسے طریقے نکالے ہوئے ہیں. پہلے میں نے سوچا تھا کہ یہ پہلے حصے میں سناتے، مگر دوسرے حصے میں اس لیے کہ اس پہ بھی کوئی بات چیت کرے گا. جماعت احمدیہ کے جو چوتھے خلیفہ تھے جن کی نظر ماشاءاللہ پاکستان کی سیاست پہ بھی تھی، اس وقت کے حالات پہ بھی تھی، اور پاکستان کے جو سیاستدان ہیں ان کے متعلق بھی
काफ़ी उनको मालूमात थी। उन्होंने क्या पाकिस्तान के बारे में ऐसे अल्फाज कह दिए जो आज भी कौम उसकी सजा भुगत रही है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वो ज़रूर सुनेंगे। जुड़े रहे हमारे साथ, हमारे चैनल को भी करें सब्सक्राइब। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर। चलते हैं, सुनते हैं जमात अहमदिया के जो चौथे खलीफा थे हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब, उन्होंने पाकिस्तान के सियासतदान और फौज के मतलब क्या बताया। सियासतदान हर दफा हैरान परेशान, हर दफा मार खाने के बाद ये सोचता रहा कि हमारे साथ क्या हुई है, ये क्या वाकया गुजर गया है। उसके बहुत से शदीद नुकसानात दूसरे कौम को पहुंचे हैं, जिनकी तरफ मैं आपको मुतवज्जे करना चाहता हूं। बार बार जब फौज ऊपर आई है तो इन सियासतदानों ने ये तो नहीं देखा कि मौलवी इसका जिम्मेदार है, लेकिन इन्होंने ये देखा कि पाकिस्तान की फौज जिसकी अक्सरियत पंजाब से है वो इसकी जिम्मेदार है। चुनांचे फौज के खिलाफ गहरी मुनाफरतें फैलाई गई हैं अकलियती सूबों में, और खुसूसन सिंध और बलूचिस्तान में जो पाकिस्तान के खिलाफ तहरीकात चल रही हैं इस वक्त और दिन ब दिन जोर पकड़ती जा रही हैं, और वो नहायत ही खतरनाक जहरीला प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ किया जा रहा है, जो उनकी यूनिवर्सिटियों में, उनके स्कूलों में फैलाया जा रहा है। ये तमाम प्रोपेगेंडा इस बिना पर है कि पाकिस्तान की फौज की अक्सरियत पंजाबी है और वो अपनी खातिर हर दफा अकलियती सूबों पर जुल्म करने के लिए और पंजाब के मफादात की खातिर मुल्क पर कब्जा करती है फौज। और ये चूंकि हर आदमी में तजिए की अहलियत नहीं होती, जो वाकयात सतही तौर पर नजर आते हैं वो यही हैं, इसलिए सारी कौम इस बात को तस्लीम कर लेती है कि हाँ यही तजिया दुरुस्त है। पंजाबी फौज ने जुल्म की राह अख्तियार करते हुए सिंधी को मगलूब करने के लिए, बलोची को मगलूब करने के लिए मुल्क पर कब्जा किया है। और यही रुझान मशरकी पाकिस्तान में, जब वो मशरकी पाकिस्तान मौजूद था, जब कुव्वत पकड़ गया तो मशरकी पाकिस्तान को तोड़ने का जिम्मेदार हुआ। वो लोग जो मशरकी पाकिस्तान गए हुए हैं या उसकी सियासत से आगाह हैं, उनको इल्म है कि मुसलसल साल हा साल तक वहां यही प्रोपेगेंडा किया गया कि पंजाबी फौज है जो बार बार काबिज होती है, जो सियासी अमल को दबा करती है, वो हमारी अक्सरियत से डरती है, सियासत को नशो नुमा पाते देख ही नहीं सकती, क्योंकि इससे पंजाब को नुकसान पहुंचेगा। इसलिए उन्होंने पंजाबी के खिलाफ नफरत की मुहिम बोई और हर जो कमजोरी देखते थे, हर कसूर देखते थे, उसमें पंजाबी को जिम्मेदार करार देते थे। और दलील यही थी बुनियादी कि देख लो पंजाबी फौज बार बार कब्जा कर रही है। और अब यही नफरतें, वो तो मुल्क चला गया, उसके जाने के बाद सिंध में मुंतकिल हो गई, बलूचिस्तान में मुंतकिल हो गई, और बज़ाहिर बड़ी शिद्दत के साथ फौज ने इन तहरीकात को कुचल दिया है। लेकिन कभी सियासी बेइत्मीनानियां भी कुचली गई हैं तलवारों से या बंदूकों से, सवाल ही नहीं पैदा होता। जितना आप सियासी ख्यालात को कुचलने की कोशिश करेंगे या सियासी रुझानात को कुचलने की कोशिश करेंगे बजोर शमशीर, उतना ज्यादा ये गहरे और खतरनाक होते चले जाएंगे। सतह से हटेंगे तो गहरे अपनी जड़ें ज्यादा पैवस्त कर देंगे गहराई में, कैंसर की तरह फैल जाएंगे सारे बदन में, और यही इस वक्त मुल्क में हो रहा है जो उनको नजर नहीं आ रहा। दूसरी तरफ पंजाब में एक और किस्म का नुकसान पहुंचा है बड़ा शदीद। पंजाब के अवाम और पंजाब के सियासतदान कुल्लियतन मायूस होने के बाद अब ऐसी ताकतों का सहारा ढूंढ रहे हैं जो अपनी फौज से उनको निजात दिलाए, और उसके लिए सबसे ज्यादा नजदीक जो आइडियोलॉजी उनको मदद के लिए मिलती है वो इश्तराकियत की आइडियोलॉजी है, जिसका नंबरदार रूस हमसाया के तौर पर, अजीम ताकत के तौर पर पास ही बैठा हुआ है। तो इस नई आइडियोलॉजी ने एक और भी, इस रद्द अमल ने एक नया रुझान भी पैदा कर दिया, और वो ये है कि फौज नुमाइंदा है तमाम इस्तेमारी ताकतों का,
فوج نمائندہ ہے سرمایہ دارانہ قوتوں کا، فوج نمائندہ ہے تمہارے رؤساء کا، تمہارے بڑے زمینداروں کا، تمہارے بڑے انڈسٹریلسٹ کا، اور انہی کے ایما پر، انہی کے مفادات کے تحفظ کے لیے یہ بار بار ماشاء اللہ لگتا ہے۔ اور جب بھی فوجی حکومت آتی ہے اس وقت انڈسٹریلسٹ زیادہ ظالم ہو جاتا ہے، زیادہ مزدور کے حقوق غصب کرنے لگ جاتا ہے، زمیندار اسی حکومت کے بتے پر غریبوں کو لوٹتا ہے، ان کی فصلیں کھا جاتا ہے، ان سے سخت مزدوریاں لیتا ہے اور پھر ادا کچھ نہیں کرتا، ان کی عورتوں کی عزتیں لوٹتا ہے، جرائم پھیلتے ہیں ہر طرف۔ یہ نظریہ عوام میں پھیلایا جاتا ہے اور یہ جڑ پکڑ جاتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ ہاں واقعتاً یہی بات ہے، تو سارے ملک کو غیر مستحکم کر دیا گیا ہے۔ نہایت ہی خوفناک ملک دشمن عناصر جڑیں پکڑ رہے ہیں، بلکہ پکڑ چکے ہیں، اور نہایت خوفناک سازشیں ملک کے خلاف اہل وطن کرنے لگ گئے ہیں، اور بظاہر بڑا مستحکم ملک نظر آ رہا ہے، فوجی حکومت ہے، کہتے ہیں مارشل لا نہیں ہٹانا کہیں فساد نہ پیدا ہو جائے۔ وہ استحکام کیسا ہو گیا جہاں فوج کے جاتے ہی اپنی فوج کے ہٹنے سے ملک میں فساد پھیل جائے؟ دراصل بات یہ ہے کہ ساری بیماری ملائیت کے قبضے کے نتیجے میں پیدا ہوئی ہے۔ ہر دفعہ ملائیت کے نتیجے میں فوج آئی، ہر دفعہ ملائزم کے نتیجے میں مذہب سے لوگ متنفر ہوئے، اشتراکیت کے لیے زیادہ جگہ ہموار ہوئی، اور ہر دفعہ کسی ملائیت نے اہل وطن کو آپس میں ایک دوسرے سے لڑایا ہے اور فساد پیدا کیا ہے اور عدم اطمینان کے مواقع پیدا کیے ہیں۔ جو ان کا کام تھا وہ انہوں نے نہیں کیا، جو خطرات تھے وہ انہوں نے دیکھے نہیں اور ان کی نشاندہی نہیں کی انہوں نے۔ بیرونی خطرات تو ان کے ادراک سے باہر کی بات ہے، ہم اس پہ ان کو ذمہ دار نہ بھی قرار دیں کہ وہ ان کو نظر نہیں آئے تو کوئی بات نہیں۔ ان کو پتہ ہی نہیں عالمی سیاست کیا ہے، پاکستان کو کن کن ممالک سے کیوں خطرات ہیں، اس میں یہ بیچارے ذمہ دار نہیں۔ ان کے علم کا سرمایہ ہی اتنا ہے بیچاروں کا، لیکن وہ اندرونی خطرات جن کا مذہب سے تعلق ہے، جن کا براہ راست اس اسلام سے تعلق ہے جس اسلام کی نمائندگی کر رہے ہیں، وہ ان کو کیوں نظر نہیں آئے؟ انہوں نے دیکھا کہ دن بدن بے حیائی بڑھ رہی ہے ملک میں، انہوں نے دیکھا کہ دن بدن رشوت زیادہ ہوتی چلی جا رہی ہے، انہوں نے دیکھا کہ دن بدن تمام اخلاقی اقدار کو قوم ایک طرف پھینکتی چلی جا رہی ہے، اور ظلم اور سفاکی بڑھ رہے ہیں، قتل و غارت بڑھ رہا ہے، حق تلفی بڑھ رہی ہے، اسلام کا صرف نام باقی رہ گیا ہے، کردار میں اسلام کا نشان مٹتا چلا جا رہا ہے۔ یہ سب یہ دیکھ رہے تھے اور اب بھی دیکھ رہے ہیں، اور ان کو کوئی خطرہ نظر نہیں آتا، اور اس کے نتیجے میں پھر آگے ایسے ایسے خوفناک نقصانات ایک بڑے نمایاں نظام کی شکل میں ظاہر ہوئے ہیں۔ یہ چیزیں معمولی باتیں نہیں ہیں، یہ جب میں کہتا ہوں رشوت ہو رہی ہے تو اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ ایک آدمی کا حق متاثر ہوا، اس کو مجبوراً پیسے دے کر کام کرانا پڑا۔ یہ جو رشوتوں کا نظام ہے جس ملک میں جاری ہو جائے، اس سے اس ملک کی تمام انسٹیٹیوشنز غیر معمولی طور پر متاثر ہوتی ہیں، اور بعض دفعہ ان کی جڑیں کھوکھلی ہو جاتی ہیں بھی، کیونکہ وہ انسٹیٹیوشن رشوت کی ایک باقاعدہ حکومت بن جایا کرتی ہے، ایک باقاعدہ نظام حکومت کے طور پر متوازی طور پر ملک میں جاری ہو جایا کرتی ہے۔ جی ناظرین، یہ جماعت احمدیہ کے چوتھے خلیفہ حضرت مرزا طاہر احمد صاحب، انہوں نے کافی سال پہلے یہ باتیں بتائی تھی۔ آج اگر آپ دیکھیں تو ملا کتنا مضبوط ہو چکا پاکستان، آج فوج تو نہیں پاکستان میں، مگر حالات آپ دیکھیں کیا ہے، رشوت دیکھ لیں۔ اور کل میں یہ بھی اطلاع ملی کہ بیانات دیے جا رہے ہیں کہ عمران خان کی گورنمنٹ جو ہے وہ بھی لوٹ مار میں سب سے آگے ہے،
और रिश्वत के बाजार भी और ज़्यादा गर्म हुए। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें, जहाँ तक मजहबी जमातें हों जो उस वक़्त बताया गया कि ये हालात है, तो आज वो कितने तेज़ हो गए। मदरसे बनाए गए हैं जिसकी वजह से फ़ौज को भी ब्लैकमेल किया जाता है, सियासतदानों को भी, और जीना हराम किया हुआ है। जो अगर आप मेरे से पूछें, उनको इस्तेमाल किया जाता है, सड़कों पे ले आते हैं, धरने देते हैं, कई कुछ होता है वहाँ। लेकिन कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि पाकिस्तान को कोई ठीक करने वाला भी हो, जो पाकिस्तान को ठीक करे, कोई लोगों के जो हुकूक है उनका भी ख्याल करे। दिन ब दिन ये लोग बढ़ते जा रहे हैं। जो अंदरूनी खतरा है, मैं भी उससे बात कर रहा हूँ। आज देख लें, इस मज़हब के नाम पर जिस तरह हजूर ने फरमाया था कि मज़हब के नाम पे मुल्क का क्या हाल इन लोगों ने कर दिया। इस्लाम का दूर दूर तक नामो निशान नहीं। इस्लाम के नाम पे मज़हब को इस्तेमाल किया जाता है, फिर लोगों को गुमराह करके सड़कों पर लाया जाता है, और फिर क्या क्या वहाँ पे नहीं होता। पिछले दिनों जहाँ तक इन्होंने बेहयाई की बात की तरफ तवज्जो दिलाई, सोशल मीडिया पर मैंने देखा बेहयाई की याद है कि कहीं से कुछ चंद औरतें ये मसाज सेंटर चलाती पकड़ी जाती हैं, तो उनकी नंगी तस्वीरें फिर पुलिस वाले सोशल मीडिया पे डालते हैं। आप किसी यूरोप के मुल्क में चले जाएं, यहाँ पे आपको ऐसी जो पुलिस वाले पकड़े वो तस्वीर नंगी नहीं वो डाल सकते। उनको पता है कि ये तस्वीर जो है ये दुरुस्त नहीं है। मगर हमारा क्योंकि इस्लामी मुल्क है, वहाँ पे ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं। वहाँ पे फौरी तौर पर अपना कहते जनाब वो इसकी वीडियो बनाओ, फिर पुलिस वाले होते हैं, उनकी गंदी गालियाँ हों, वो ये भी मौका नहीं देते कि वो ख़वातीन कपड़े पहन लें या अपने आप को वो बचा लें, तो वो वीडियो बना के पूरे माशरे में सोशल मीडिया पे गंदगी फैला रहे हैं। चीज़ें तो काफ़ी हैं। मेरा हाल आज के लिए इतना ही बहुत है। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें नाइम रोज़ टीवी इंटरनेशनल के साथ। कल फिर मिलेंगे एक और नए प्रोग्राम।